एक साल पहले एक्शन कमेटी ने जब वहाँ पे इसी तरह से गिराओ जलाओ और तशद्दुद का रास्ता अपनाया, उस वक्त एक्शन कमेटी के दो मेन मुतालबात थे। इमरान खान साहब, ये मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, मैं उन्हें ये कहता हूँ, हम इसमें सीरियस हैं और हम बात करना चाहते हैं, पॉलिटिकल डायलॉग करना चाहते हैं। अडयाला जेल में एक्सेस भी दी गई, लेकिन ये आपकी तरफ से तो कभी एक लफ्ज़ नहीं कहा गया आज तक। ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि इस पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में आपस में बैठ के डायलॉग नहीं करेंगी, पॉलिटिकल डायलॉग नहीं होगा, ये सिस्टम नहीं चल सकता। वहाँ पे आप जलसा करें, स्पीचेस करें, जो भी आपका प्रोग्राम है, कि हम तैयार हैं आपके साथ बात करने को, मुज़ाकरात करने को। आप बैठें और हर उस इशू के ऊपर बात करें जिसके ऊपर आप करना चाहते हैं। प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ लाए, अगर वो अपनी बात में कोई मिठास डालें, कोई शीरीनी डालें, तो उसका जवाब जो है वो उनकी तरफ से भी जो है वो मिठास की सूरत में जो है वो दिया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। आज राना सनाउल्लाह ने पूरी कौम को हैरान करके रख दिया। राना सनाउल्लाह ने पार्लियामेंट में खड़े होकर खुले दिल के साथ तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की एक मरतबा फिर पेशकश करते हुए कहा कि तमाम मसाइल का हल सिर्फ एक ही है कि सबको मिलकर बैठना पड़ेगा। आपकी मुलाकात बानी इमरान खान से भी करवा दी जाएगी, इमरान खान रिहा भी हो जाएंगे। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। उन्हें एक जो है वो ठंडी हवा का झोंका जो है वो महसूस हुई है, तो ये कोई गैर अहम बात नहीं है, मामूली बात नहीं है। और ख्वाजा साहब ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए ये बात भी की कि अगर वो अपनी बात में कोई मिठास डालें, कोई शीरीनी डालें, तो उसका जवाब जो है वो उनकी तरफ से भी जो है वो मिठास की सूरत में जो है वो दिया जा सकता है। और आज उन्होंने ख़ुद ये कहा कि मैंने वो तल्ख़ बात जो मुझे अटेम्प्ट भी हो रही है लेकिन मैं उसको रोक रहा हूँ, उन्होंने रोका। मामला ये है कि बानी पीटीआई ने, इमरान खान साहब ने एक कमेटी बनाई है और उनकी पूरी गुफ्तगू का कंक्लूजन ये था कि उस कमेटी को बनाने के बाद बजाय इसके के बाद शुरू होती तो उसका जो है वो आगे से जो है वो कोई रिस्पॉन्स जो है वो अच्छा नहीं दिया गया। उनकी बात दुरुस्त है, लेकिन इसके साथ साथ वो मामलात जो ख्वाजा साहब के बकौल मामले को ख़राब करते हैं, आज से कोई तकरीबन मेरा ख्याल है कोई 5-6 हफ्ते कबल प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ लाए, हाउस जो है वो जारी था, वो सीधे अपोजिशन की जो है वो सीट्स पे गए, सबसे जाके उन्होंने हाथ मिलाया, सलाम दुआ की और उसके बाद अपनी सीट पे आके उन्होंने कहा कि हम तैयार हैं आपके साथ बात करने को, मुज़ाकरात करने को। आप बैठें और हर उस इशू के ऊपर बात करें जिसके ऊपर आप करना चाहते हैं। हम हर इशू के ऊपर आपसे बात करने को तैयार हैं। उसके बाद अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने उठ के उस पेशकश का, उस बात का जो जवाब दिया, जिन अल्फाज में दिया, जिस लहजे में दिया, मेरा ख्याल है शेर अफजल साहब को, मरवत साहब को वो सब मालूम होगा। इसी तरह से 25 नवंबर की रात 7, 8, 9 बजे जब ये बात कही जा रही थी कि जी आप डी चौक की तरफ जाने की बजाय संगजानी पे जो है वो जाके अपना धरना दे दें, वहाँ पे आप जलसा करें, स्पीचेस करें, जो भी आपका प्रोग्राम है, और इस मकसद की इजाज़त के लिए जो है वो अडयाला जेल में एक्सेस भी दी गई, तो वो बात जो थी वो मुज़ाकरात के लिए ही थी, बात करने के लिए ही थी कि जी आप डी चौक जाने की बजाय आप वहाँ पे जो है वो क़याम करें और उसके बाद आप जो है वो बात करें। लेकिन वो बात जो है वो उसको नहीं तस्लीम किया गया। उसके बाद ये दुरुस्त है कि खा किसी ने वर्दी पहनी थी या वो वर्दी के बगैर था, अगर 24 नवंबर से लेके 26 नवंबर तक इस हंगामे की नज़र वो हुआ और उसकी जान गई है,
تو بالکل دونوں اطراف جو ہے وہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور افسوس یہ ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ دونوں طرف اجتناب جو ہے وہ برتا گیا ہے۔ اگر وہ مروت صاحب ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے اس بارے میں جو ہے وہ بات نہیں کی، تو بات شاید اس طرف سے بھی جو ہے وہ نہیں ہوئی۔ لیکن یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ، لیکن جناب چیئرمین یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ اس پارلیمانی جمہوری سسٹم میں جب تک اس ہاؤس کی دونوں اطراف حزب اختلاف اور حزب اقتدار آپس میں بیٹھ کے ڈائیلاگ نہیں کریں گی، پولیٹیکل ڈائیلاگ نہیں ہوگا، یہ سسٹم نہیں چل سکتا۔ یہ پارلیمانی جمہوری سسٹم جو ہے یہ اس بات سے عبارت ہے کہ یہ دونوں پہیے جو ہیں یہ دونوں چلیں گے تو گاڑی جو ہے وہ آگے چلے گی۔ یہ بات ہم اس وقت بھی کہتے رہے ہیں جب ہمیں یہ کہا جا رہا تھا کہ میں تم کو چھوڑوں گا نہیں، ہمارے خلاف مقدمات بنائے جا رہے تھے، ہمیں جیلوں میں بھیجا جا رہا تھا، ہم نے اس وقت بھی یہ بات کہی تھی کہ ڈائیلاگ ہونا چاہیے، بیٹھ کے بات ہونی چاہیے۔ اگر مذاکرات پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان، فورسز کے درمیان ڈائیلاگ نہیں ہوگا تو بات جو ہے وہ آگے نہیں چلے گی۔ لیکن یہ آپ کی طرف سے تو کبھی ایک لفظ نہیں کہا گیا آج تک کہ جی ہم نے یہ کمیٹی بنائی ہے، یہ حکومت سے یا پی ایم ایل این سے یا الائیڈ پارٹی سے جو ہے وہ بات چیت کرنے کے لیے، مذاکرات کرنے کے لیے کمیٹی بنائی ہے۔ جو بیان جاری ہوا وہ یہ تھا کہ جی ہم نے یہ کمیٹی بنا دی ہے، جس کا دل چاہتا ہے وہ آگے بات کر لے، جس کا دل چاہتا ہے وہ آگے بات کر لے۔ یہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں، میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ آپ کی کمیٹی ہے، کیونکہ ہوتا یہی ہے کہ ایک بات اس طرف سے ہوتی ہے، کوئی اور دوسرا ممبر جو ہے وہ اپنی سوچ کے مطابق ایک اور علیحدہ سے بات کر دیتا ہے۔ آپ ان سے جا کے یہ کہیں کہ جی یہ کمیٹی ہے اور ہم اس میں سیریس ہیں اور ہم بات کرنا چاہتے ہیں، پولیٹیکل ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں۔ اصل بات پولیٹیکل ڈائیلاگ کی ہے۔ تو مجھے یہ یقین ہے اور ہم اس بات کی کوشش بھی کریں گے، خواجہ صاحب کو بھی ساتھ لیں گے اور ہم اسپیکر صاحب سے یہ کہیں گے کہ وہ یہ معاملہ جو ہے وہ پرائم منسٹر سے ڈسکس کریں، گورنمنٹ سے ڈسکس کریں، الائیڈ پارٹی سے ڈسکس کریں، ان کے ممبرز کو بلا لیں، جب آپ جائیں ان کے ممبرز کو بھی بلا لیں، ہمیں بھی بلا لیں، اور وہاں پہ بیٹھ کے جو ہے اس معاملے کو سیریسلی ایک جو ہے وہ پولیٹیکل ڈائیلاگ کے طریقے کے اوپر جو ہے اس کو آگے بڑھایا جائے۔ اور مجھے امید ہے کہ اگر یہ بات جو ہے ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، رانا ثناء اللہ نے ایک مرتبہ پھر سے ایسی تقریر کی کہ پورے ایوان کو حیران کر کے رکھ دیا۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ عمران خان اس ملک کا ایک بڑا لیڈر ہے، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ عمران خان کو آخر ہم کتنی دیر تک جیل میں رکھ سکتے ہیں؟ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھیں اور تمام مسائل کا حل نکالیں۔